21 मई को बलूचिस्तान के इलाके खुजदार में APS की स्कूल बस पर दहशतगर्द हमला किया गया, जिसके नतीजे में जो कई बच्चे जो हैं वो शहीद हुए और 42 के लगभग अफराद ज़ख्मी हुए। इस वक्त मैं CMH कोयटा में मौजूद हूँ, जहाँ पर उन ज़ख्मी बच्चों को लाया गया। उनके पेरेंट्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। आइए चल के आपको बताते हैं कि उनका हाल क्या है और उनके जो वालिदैन हैं उनका हौसला और अज़्म कैसा है। इस अफसोसनाक वाक़े में, इस दहशतगर्दी के वाक़े में ईशा सलीम और सहर सलीम, 2 बहनें हैं, वो शहीद हुई। उनका भाई जो है वो ज़ख्मी हुआ। तो उनके अहले खाना से बात करते हैं। आप अपना तारुफ कराइएगा और ये बताइएगा कि जो ईशा का और सहर के भाई जो हैं, जो ज़ख्मी हुए, उनकी हालत कैसी है और इस वक्त क्या पैगाम क्या है आपका कौम के लिए कि किस तरह बच्चों ने कुर्बानी दी इस मुल्क के लिए? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम वसीम आसिफ है। मैं पाकिस्तान आर्मी से रिटायर हूँ। ये मेरे छोटे भाई हैं सुबदार सलीम, उनकी 2 बेटियाँ शहीद हो गई हैं, ईशा सलीम और सहर सलीम। एक 10th की स्टूडेंट थी और एक 8th क्लास की स्टूडेंट थी। उन्होंने मुल्क की खातिर कुर्बानी दी है, शहादत का रुतबा हासिल किया है। तो अल्लाह पाक ये रुतबा किसी किसी को देता है, शहादत का रुतबा। हमें फ़ख्र है कि हमने पाकिस्तान के लिए अपनी 2 जानें कुर्बानी की हैं। छोटा बेटा है सुबदार साहब का, छोटा भतीजा सीरियस कंडीशन में है। दुआ है अल्लाह पाक सेहतयाब करे, उसको सेहतयाबी की तरफ आ रहा है। ईशा और सहर क्या बनना चाहते थीं और क्या उनके अज़्म थे, और ख़ास तौर पे उस दिन के हवाले से बताइए जब वो स्कूल के लिए जा रही थी? मेरे भाई सुबदार सलीम साहब ने बच्चों पे बहुत मेहनत की है। पहले दिन से लेकर आज तक बच्चों को APS में पढ़ाया है। बड़ी बेटी को इंजीनियर बनाना है, छोटी बेटी सहर को डॉक्टर बनाना है, और बहुत मेहनत थी। ऑनलाइन क्लासेस UK से ले रही थी, बहुत मेहनत थी। तो अभी सलीम साहब की पोस्टिंग हो गई थी। 22 तारीख को उन्होंने मूव करना था पिंडी के लिए। 21 तारीख को बच्चे अपने क्लास फेलो, अपनी टीचर्स वगैरह से मिलने के लिए सुबह निकलें, जिस दिन ये हादसा हो गया है। 2 दिन पहले मेरी बात हुई है, कहते हैं तैयब हम आ रहे हैं। मैंने कहा आओ, वेलकम, आप आज आ जाओ। 16-17 तारीख थी मे भी, तो उन्होंने कहा कि 22 तारीख को हम आएंगे, सीटें वगैरह हो गई हैं। बस अल्लाह को क्या मंजूर था कि उन्होंने 22 तारीख को उनकी डेड बॉडी आनी थी। तो अभी मेरे पास अल्फाज नहीं है, मैं क्या करूँ। अल्लाह ताला दुश्मन ने आपको सब्र दे। लेकिन दुश्मन जो है, बेशरम दुश्मन, बुज़दिल दुश्मन, उसने बच्चों पे हमला किया है। तो पेरेंट्स की तरफ से क्या पैगाम कौम को जो है दिया जा रहा है? बुज़दिल दुश्मन ने बच्चों पे वार किया है। हमारे हौसले पस्त नहीं हैं। इंशाल्लाह हमारी जानें पाकिस्तान आर्मी के लिए हाज़िर हैं। 2 जानें कुर्बान हो गई हैं, अगर 10 भी हैं तो इस मुल्क के लिए हाज़िर हैं। APS की क्लास 7th की तालिबा खदीजा राशिद, वो भी इस अफसोसनाक वाक़े में ज़ख्मी हुई। उनके वालिद से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या कंडीशन है इस वक्त खदीजा की? खदीजा बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके वो पाँव में फ्रैक्चर है और चेहरे पे चोट आई थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, अभी बेहतर है, बहुत बेहतर है। खदीजा का अज़्म कैसा है? वो इन दहशतगर्दों से घबराई तो नहीं? खदीजा जिस वक्त ये ब्लास्ट हुआ ना, तो खदीजा, मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था कि ये क्या हो गया। तो जब उसकी टीचर मैडम उधर पहुंच गई थी CMH के अंदर, तो उन्होंने जब हमारे साथ रब्ता करवाया कि ये बच्ची आपकी है तो इससे बात करें, तो मैं तो इमोशनल था, रो रहा था। लेकिन खदीजा ने मुझे हौसला दिया कि पापा मैं ठीक हूँ बिल्कुल, आप क्यों परेशान हैं। और उसने मुझे, जब मैंने उससे पूछा कि बेटा क्या हुआ था, तो उसने मुझे बताया कि पापा मैं इतने हौसले में थी कि मैंने उधर से बच्चियों को, छोटी बच्चियों को उस बस के अंदर से रिकवर किया, बाहर निकाला। फिर आगे अंकल पहुँच गए हैं, उन्होंने हमें जल्दी से 10-15 मिनट के अंदर CMH तक पहुँचा दिया और हम ठीक हैं। दहशतगर्दों को और इन दहशतगर्दों के जो हैंडलर्स हैं उनको, भारत को क्या पैगाम देंगे? सर ये मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ अपने इस दुश्मन को। उसने हमारे बच्चों के ऊपर वार किया है, तो ये नाकाबिले बर्दाश्त चीज़ है। और जो ये कहता है ना कि मैं इनके बच्चों पे वार करके तो इनके हौसले पस्त कर दूंगा, तो वो इसकी गलत फहमी है।
تو اس کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جس وقت ابھی حال ہی میں اس کو یہ سبق سکھایا گیا ہے، اس کو یہ سبق سیکھنا چاہیے. وہ اس بر اعظم ایشیا میں نہیں، پوری دنیا میں اس کے وہ کیا پنجابی میں کہتے ہیں کہ اس کے پلے کھ نہیں رہ گیا ہے. تو وہ اپنے آپ کو پہلے ہمارے مقابلے جیسا بنائے، پھر اس کو وہ پھر ہمارے سامنے کھلے طریقے سے آئے، پھر پتہ چلے گا کہ کیا پاکستان آرمی کیا چیز ہے. جو تفصیلات ہمیں موصول ہوئی ہیں، ان تفصیلات کے مطابق 21 مئی کو جو اے پی ایس کے جو اسکول کے بچے تھے، جو 6ٹھی کلاس سے 10ویں کلاس تک کے جو بچے تھے وہ اس میں سوار تھے، اور 42 کے لگ بھگ بچے اس میں موجود تھے، اور اس میں جو دیگر سٹاف ہے، سیکیورٹی سٹاف اور ڈرائیور وہ بھی موجود تھے، اور اس بس کے ساتھ QRF وینز بھی تھیں. لیکن یہ بس جو اس سنگل روڈ پہ اے پی ایس کی جانب رواں دواں تھی، تو 7:10 پہ یہ بس جب نکلی تو 7:17 پہ ایک سفید کرولا جو ہے وہ اس کے رستے میں آئی، اور رانگ سائڈ سے اس نے بس کو ہٹ کرنے کی کوشش کی. اس وقت اس نے جو ٹائم جو ہے اس جو مینج کیا کہ QRF کی گاڑی جو آگے لیڈ کر رہی تھی وہ جو ہی آگے نکلی تو اس نے فرنٹ سے، اس کرولا نے رانگ سائڈ سے اس بس کا سامنا کرتے ہوئے اس سے ٹکرا دیا، اور 120 کلو گرام جو ہے اس میں دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے وہ تھا، اور اس میں 12 سے 15 سال تک کی عمر کے جو ہیں بچے سوار تھے. اور 7:17 پہ یہ جو کرولا جب اس سے ٹکرائی تو جو آگے بیٹھے ہوئے لوگ تھے، جو بچے تھے، ان کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا. تو اب تک جو 6 بچے ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، 11 کی حالت کرٹیکل ہے، اور اس کے علاوہ جو کل جو زخمیوں کی تعداد جو بتائی جا رہی ہے وہ 42 کے لگ بھگ ہے. 8ویں کلاس کا بچہ محمد احمد وہ بھی خضدار دہشت گرد حملے میں زخمی ہوا. ان کے والد ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد احمد اب کیسے ہیں؟ ان کا عزم کتنا بلند ہے؟ السلام علیکم. ماشاءاللہ محمد احمد جس وقت سب سے پہلے میں اس کو CM خضدار میں ملا ہوں تو میرے سے کنٹرول نہیں ہو رہا تھا. جب ان کا چہرہ دیکھا، لیفٹ سائڈ پہ پورا شیل لگا ہوا ہے، سر میں اس کو ہیڈ انجری ہوئی ہے، یہ بازو پہ ہوئی ہے، تو میں اس کو دیکھ کے ایموشنل ہو کر مجھے کہہ رہے پاپا کیا ہو گیا، آپ کو کیا ہوا؟ میں ٹھیک ہوں، بالکل ٹھیک ہوں. اور اپنے ساتھ والے کلاس فیلو کو کہہ رہے تھے کہ کدھر ہیں وہ؟ تو میں نے کہا بیٹا میں آپ کو کہیں چوٹ تو نہیں لگی دائیں بائیں؟ اس نے کہا بالکل، ہل کر کے مکمل اس کے اندر ایسا جذبہ تھا. یہ نہ سمجھے دشمن کہ ہمارے بچے جو ہے نا وہ اس کے بچوں کی طرح کمزور دل ہیں. یہ ہمارے بچے بھی شیر دل ہیں. انشاءاللہ وہ بھی اسی طرح مقابلہ کریں گے. میری 27 سال سروس ہو گئی ہے. 7 سال میں نے وزیرستان میں صرف کیا ہے انہی دہشت گردوں کے ساتھ. 1 سال میں نے سیاچین میں صرف کیا ہے، کشمیر میں کیا ہے. میرے ساتھ لڑے نا، میرے ملک کے بچوں کے ساتھ کیوں لڑ رہے ہیں؟ خضدار دہشت گردی واقعے میں 8ویں جماعت کی بچی کنزا جو ہیں وہ زخمی ہوئی ہیں، اور ان کے والد عامر مسیح ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ جس طرح اب دشمن بچوں پہ حملہ کر رہا ہے، اور آپ کی جو بچی ہیں 8ویں کلاس کی طالبہ وہ زخمی ہوئی ہیں، لیکن آپ کے عزم جو ہیں وہ کتنے بلند ہیں؟ عزم ہمارے ویسے ہی ہیں، اور انشاءاللہ اس دشمن نے جو حرکت کی ہے اس کا منہ توڑ ہماری آرمی جواب دے گی، اور ہم جو ہیں ہمارے حوصلے بلند ہیں. اس طریقے سے یہ ہمیں ڈاؤن نہیں کر سکتے، نہ ہمیں پریشرائز کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ پاک فوج زندہ باد ہے اور ہمیشہ زندہ باد رہے گی. کیا پیغام دیں گے قوم کو؟ کیا پیغام دیں گے کہ قوم کے بچوں پہ اس نے حملہ کیا؟ پیغام یہی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو تعلیم دلانی ہے. عوام سے بھی یہی پیغام ہے، کیونکہ ہم جو ہیں پاک آرمی کے ہاتھوں ہمارا ملک محفوظ ہے. ہم نے دشمن کی یہ بزدلانہ حرکت کی وجہ سے اپنے بچوں کو پڑھائی سے بند نہیں کرنا، ہم نے تعلیم دلانی ہے، اور انشاءاللہ ہمارے جو بچے ہیں وہ بھی ہمارے ملک کا لیے فخر بنے. ثانیہ خضدار میں شہید اور زخمی ہونے والے بچوں کے والدین کا حوصلہ اور عزم دیکھنے کے قابل ہے. ان کا کہنا ہے کہ دشمن کے ایسے بزدلانہ وار ان کے حوصلے پست نہیں کر سکتے. کیمرامین مناقب کے ساتھ عدیل وڑائچ، دنیا نیوز، CMH کوئٹہ.